अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली में फिर हाज़िर हुई हूँ आप सबको एक नई कहानी और नए अफ़साने के साथ। इस मेरे एक नए अफ़साने का नाम है, बेहतरीन कहानी है, इसका नाम है दिखावा। चलिए मैं शुरू करती हूँ बिना कुछ टाइम बर्बाद करते हुए। ये कहानी की है, क्या हुआ रूबी का जब से आई हो चुपचाप हो, बात हुई किसी से, किसी ने कुछ कहा। रूबिका का मुंह फूला हुआ था। वो चाय बनाकर लाई तो मोहित ने उसके मुंह और बिगड़े हुए मूड को देखकर पूछा, कुछ नहीं, चुप करके चाय पिए और लाइट ऑफ करके लेट जाएं, मुझे भी सोना है। वे बहुत लापरवाही से कहते हुए बेड की तरफ बढ़ी। क्या हुआ, तुम चाय भी नहीं पी रही हो? कुछ तो है, ऐसे तो नींद भी नहीं आएगी, मुझे बताओ सही। मोहित ने उसका हाथ पकड़कर प्यार से पूछा। ओहो, आप तो जैसे नन्हे बच्चे हैं कि कुछ खबर ही नहीं, ऐसे कह रहे हैं जैसे मेरी बहुत फिक्र है आपको। अगर आपको मेरा ज़रा सा भी एहसास होता तो मैं यूँ 4 लोगों में जलील नहीं होती। झटके से हाथ छुड़ाकर उसने बेरुखी से जवाब दिया। मोहित के चेहरे का रंग बदल गया। वे तो इस बात से को बकती उबाल समझकर भूल चुका था। रूबिका के इस तरह जज्बाती रिएक्शन से उसे दुख हुआ। रूबिका, तुम बच्ची हो जो एक फिजूल सी जिद लेकर बैठी हो। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुम क्या मांग रही हो? मैंने अरबों खरबों की बात नहीं की मोहित, अपनी हद में रहकर सिर्फ 4 लाख की बात की है। आपको तो मेरी हर बात ही फिजूल लगने लगी है। कल मैं भी फिजूल लगने लगूंगी। तुम पागल हो गई हो रूबिका, तुम्हारी सोच किस हद तक इतनी बड़ी होगी, लेकिन मेरी जेब की हद 4 लाख नहीं है। तुम बचकाना बातें कर रही हो, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता यार, मोहित ने झुंझला कर कहा। और मैं बेइज्जती नहीं बर्दाश्त कर सकती। आपको मालूम है किस तरह शर्मिंदगी होती है मुझे जहाँ आरा आंटी, मिसेज अब्बास, नईमा, सलीना और नीलम के सामने। रूबिका की आवाज़ रुंध गई। आजकल ये कोई अच्छी बात नहीं है रूबिका, यूँ अपनी कीमती चीज़ों की नुमाइश करना अक्लमंदी नहीं बल्कि बेवकूफ़ी और सिर्फ दिखावा है। खुदा ना करे कभी कोई बड़ा नुकसान हो जाए। कैसी बातें कर रहे हैं मोहित। हर औरत की ख्वाहिश होती है कि कीमती से कीमती चीज़ें पहने। आप बर्दाश्त नहीं कर सकते ना? इस वक्त आप पर अंगूर खट्टे हैं वाली मिसाल बैठती है। रूबिका ने मजाक के अंदाज में चोट की तो मोहित भिन्ना गया। हाँ, मैं नहीं कर सकता बर्दाश्त, लेकिन अगर तुम्हारे लिए ये ब्रेसलेट इतना ज़रूरी है कि तुम मुझसे बात करना छोड़ सकती हो और मुझे बार बार मेरी हैसियत याद दिलाती रहती हो तो ठीक है, मैं कुछ भी करके तुम्हारे लिए 2 दिन में ब्रेसलेट ले आऊँगा। जब तक मैं भी तुमसे कोई बात नहीं करूँगा। मोहित ने एक लफ्ज़ पर जोर देकर सख्त लहजे में अपनी बात मुकम्मल की और उठकर कमरे से बाहर निकल गया। रूबिका बड़बड़ाते हुए लाइट ऑफ करके सर पर चादर तानकर लेट गई। मोहित नए प्रोजेक्ट की छोटी सी सोसाइटी के बंगलोज में रह रहे थे। मोहित और रूबिका की शादी को 2 बरस हो गए थे। मोहित के माँ बाप नहीं थे। एक बहन थी जो शादीशुदा थी और दूसरे शहर में रहती थी। बहन ने अपनी शादी के 1 साल बाद ही भाई के अकेलेपन के ख्याल से उसकी शादी कर दी। मोहित एक कंपनी में मुनासिब पोस्ट पर काम करता था। ऊपर की कमाई के बारे में सोचता भी नहीं था। रूबिका मिडिल फैमिली की खूब से खूब की तलाश में रहने वाली लड़की थी जो अपने से ऊपर क्लास के लोगों से बहुत जल्द घुल मिल जाती और दूसरों की चीज़ें देखकर बच्चों की तरह मचल जाना उसकी फितरत थी। चले मैडम, अब आप अपना घर और अपने मियाँ जी को संभालें, मैं अपनी ससुराल वापस जा रही हूँ। शादी के 10 दिन बाद दूरिया ने अपना सामान समेटते हुए कहा। दूरिया, कुछ दिन और रुक जाती? मोहित ने चाय का कप टेबल से उठाते हुए कहा। भाई, पहले ही मुझे शहर आए 2 महीने हो चुके, इंशाल्लाह फिर आ जाऊंगी। अम्मी अब्बू होते तो शायद इतने दिन रुक भी नहीं पाती। काश वे दोनों भी होते, मोहित ने उदास लहजे में कहा। माँ बाप के जिक्र पर दोनों भाई बहन उदास हो गए थे। एक के बाद एक दूसरे दोनों का इंतकाल हुआ था। दूरिया इधर शहर आ गई, उधर ऑफिस में इमरजेंसी हो जाने की वजह से मोहित की छुट्टियां कैंसिल हो गई और उसका ऑफिस भी शुरू हो गया और रूबिका ने बाकायदा घरदारी संभाली। साथ ही रूबिका के सभी मायनों में बोरियत के दिन शुरू हो गए। वे दिन भर की बोरियत से तंग आ जाती, घर के काम निपटाकर मोबाइल पर
گھر والوں سے بات کر کے کوئی مووی دیکھ کر بھی اچھا خاصا ٹائم بچ جاتا۔ موہت آفس سے آ کر اسے کبھی مائکے لے جاتا تو کبھی دونوں گھومنے چلے جاتے، کبھی باہر ڈنر کر لیتے۔ موہت شادی سے کچھ دن پہلے یہاں شفٹ ہوا تھا۔ سوسائٹی کے لوگوں سے سلام دعا تھی۔ سوسائٹی کی میٹنگز میں ان لوگوں سے ملاقات ہو جاتی۔ اس دن پڑوسی جہاں آرا آنٹی نے، جو اچھی خاصی بڑی عمر کی تھیں، اپنے بیٹے کی شادی کا کارڈ لے کر آئیں۔ بہت ڈیسنٹ اور ہمدرد تھیں۔ بیٹی تم گھر میں اکیلی ہوتی ہو، گھر سے باہر کیوں نہیں نکلتی ہو؟ ہم سب عورتیں رات کو واک کرتی ہیں، تم بھی آیا کرو، سب لوگ اچھے اور کیئرنگ ہیں، میل ملاقات ہوگی تو تمہیں بھی اچھا لگے گا۔ جی آنٹی ضرور، روبیکا نے جوس کا گلاس ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ اور ہاں بھائی، شادی کے تمام فنکشن میں تم دونوں کو آنا ہے، موہت میاں کو کہہ دینا، شمیم نے خاص طور پر کہا ہے۔ جی آنٹی ضرور، روبیکا خوش دلی سے مسکرائی۔ روبیکا کو یہ ہمدردی سی آنٹی بہت اچھی لگی۔ کچھ دیر بیٹھ کر جہاں آرا سوسائٹی کے باقی گھروں میں کارڈ دینے چلی گئی۔ ارے ہاں یار، میرے ذہن میں تو یہ بات آئی ہی نہیں، تم بھی باہر جایا کرو، موہت نے روبیکا کی زبانی جہاں آرا آنٹی کی باتیں سنی تو کہا۔ روبیکا نے بھی سوسائٹی کی دوسری عورتوں کی طرح کھانے کے اور گھریلو کاموں سے فری ہونے کے بعد ان سب عورتوں کے ساتھ واک کرنا شروع کر دیا۔ آج کل جہاں آرا آنٹی نہیں آ رہی تھیں کیونکہ بیٹے کی شادی کی تیاریوں میں بزی تھیں۔ ان لوگوں کا روٹین تھا کہ واک کرتے ہوئے کبھی سوسائٹی کے جنرل اسٹور سے کولڈ ڈرنک پی لیتی تو کبھی سردی کے موسم میں کوئی بھی گھر سے آتے ہوئے کبھی ڈرائی فروٹ تو کبھی مونگ پھلی لے آتی۔ واک بھی ہوتی، ساتھ ساتھ گپ شپ بھی ہوتی، کبھی حالات حاضرہ پر تو کبھی بات چیت چلتی تو کبھی شوبز کی دنیا پر بحث ہوتی، کبھی کسی ڈرامے پر کمنٹ ہوتے تو کبھی مہنگائی کا رونا رویا جاتا۔ آج کل جہاں آرا آنٹی کے بیٹے کی شادی کے ذکر چل رہے تھے، روبیکا نے 4 دن میں اتنا اندازہ تو لگا لیا تھا کہ سوسائٹی کے لگ بھگ سارے رہنے والے پیسے والے ہیں۔ جہاں آرا آنٹی کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی بھی تھی، ایک بیٹا اور بیٹی شادی شدہ تھی، تینوں امریکہ میں تھے۔ نعیمہ کے شوہر عباس سرکاری آفس میں آفیسر تھے۔ نیلم کی شادی کو 4 سال ہو گئے تھے، ان کا شوہر دبئی میں تھا۔ سلینا کی شادی کو 10 سال ہو چکے تھے، 3 بچے تھے اور ان کے شوہر کی گارمنٹس کی شاپ تھی۔ ان تمام لوگوں میں روبیکا خود کو مالی لحاظ سے سب سے کمزور سمجھتی۔ موہت، آپ کو پتہ ہے جہاں آرا آنٹی نے اپنی بہو کی شادی کا شرارہ کتنے کا بنوایا ہے؟ رات کا کھانا کھاتے ہوئے روبیکا نے موہت سے کہا۔ نہیں بھائی، مجھے کیا پتہ، میرے ساتھ جا کر آرڈر نہیں دیا تھا آنٹی نے، موہت نے مسکراتے ہوئے مذاق کے انداز میں کہا۔ نعیمہ بتا رہی تھی پورے 7,80,000 کا ہے اور بہت بہترین بری تیار کی ہے انہوں نے، آج ہم لوگ جائیں گے بری دیکھنے، روبیکا نے آنکھیں پھیلا کر کہا۔ ہاں بالکل کر سکتی ہیں، وہ پہلے شمیم انکل امریکہ میں تھے، اب ماشاءاللہ تینوں اولادیں وہیں پر ہیں اور گھر کی آخری شادی ہے، موہت نے عام سے لہجے میں جواب دیا۔ ہاں یہ تو بات ہے، اللہ پاک کچھ لوگوں کو کتنا کچھ دیتا ہے، روبیکا نے ان کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ لیکن روبیکا، میری نظر میں یہ پیسوں کی بربادی ہے، وہ فضول خرچی میں شامل ہوتا ہے، اور اگر خدا نے آپ کو کسی قابل کیا ہے تو آپ کسی غریب لڑکی کی شادی کروا دیں، کہیں کچی آبادی میں پانی کا کنواں کھدوا دیں، یہ صدقہ ہمیشہ کام آئے گا، موہت نے اپنے طور میں سمجھداری کی بات کی۔ آپ بھی عجیب بات کرتے ہیں موہت، انسان کماتا کس لیے ہے؟ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، تو اپنی خوشیوں کے لیے تو دل کھول کر خرچ کرے گا نا۔ موہت کی بات سن کر روبیکا نے برا سا منہ بنا کر بیزار لہجے میں کہا۔ دھوم دھام سے جہاں آرا آنٹی بہو لے کر آ گئیں، ولیمے کا بہترین فنکشن کیا گیا تھا، کھانوں کی ورائٹی اور ارینجمنٹ دیکھ کر روبیکا جیسی لڑکی کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ قسم سے موہت، آج مجھے بہت گلٹی فیل ہوئی، ولیمہ اٹینڈ کر کے واپس آ کر چوڑیاں اتارتے ہوئے روبیکا نے اداس لہجے میں کہا۔ تو موہت اس کی بے تکی بات پر بری طرح چونکا۔ کیوں، کیا مطلب ہے، کس بات پر گلٹی فیل ہوئی تم کو؟ اپنا کوٹ اتار کر ہینگر میں لگاتے ہوئے پلٹ کر موہت نے حیرانی سے سوال کیا۔ آپ نے سب کے ڈریسز دیکھے تھے، کتنے خوبصورت اور مہنگے برانڈڈ تھے، ایک سے ایک
ایک سے ایک جویل بڑھ کر کپڑے، ایک سے ایک بڑھ کر جویلری، جہاں ہر آنٹی کا سونے کا ہار اور وہ ایئر رنگ اف کتنے حسین تھے، اور ان کی بیٹی کا جڑاؤ چندن ہار اور کنگن میں نے تو آج سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا۔ میں ان سے ملی تو مجھے بہت شرمندگی محسوس ہوئی۔ شرمندگی کس بات کی یار؟ ان کے گھر کی شادی اور گھر والوں کی تو خاص سب سے الگ تیاری ہوتی ہے، اور پھر تمہیں تو پتہ ہے کہ ان کے گھر کمائی ڈالرز میں آتی ہے، اور ہمارے یہاں ڈالرز کتنا مہنگا ہے۔ موہد نے اس کی بات کا بھرپور جواب دیا۔ سلینا اور نعیمہ کے شوہر تو انڈیا میں ہی ہیں۔ ہاں، ان کی جویلری اور ساڑیاں کتنی حسین تھیں۔ نعیمہ بتا رہی تھی 35,000 کی ساڑی اور 52,000 کا سیٹ تھا۔ فوراً سے پہلے ہی جواب آیا۔ سب کو مارو گولی یار۔ سب کو مارو گولی یار، مگر سچ کہوں تو ان سب عورتوں میں سب سے حسین میری بیگم ہی تھی۔ موہد نے ان کی بات کو نظر انداز کر کے اسے بہلانہ نظروں سے اس کو دیکھ کر کہا تو روبیکا کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے مسکراہٹ آ گئی، لیکن دل اور دماغ آج کے فنکشن میں ہی الجھا ہوا تھا۔ آئے دن روبیکا کسی نہ کسی بات کو لے کر موہد کے سامنے سوسائٹی کے لوگوں کے گنگان گاتی اور اس کا مقابلہ اپنے آپ سے کرتی اور احساس کمتری کا شکار ہو جاتی۔ ہاں مجھے بھی، آپ کو پتہ ہے نا نعیمہ اور عباس بھائی دبئی جا رہے ہیں گھومنے، روبیکا نے کہا۔ ہاں مجھے بھی عباس نے بتایا تھا، موہد نے جواب دیا۔ کتنی خوش نصیب ہیں نعیمہ کی بڑی بڑی خواہشیں چٹکی بجاتے ہوئے پوری ہو جاتی ہیں، اور ایک ہمیں کہ کسی قابل ہی نہیں۔ شادی کے بعد ہنی مون پر بھی کہیں بھی نہیں گئے، لہجے میں پیاس تھی۔ خدا نہ کرے ہم اتنے گئے گزرے نہیں تھے کہ کہیں نہیں جا سکتے، بس مجھے چھٹیاں کینسل کر کے آفس جانا پڑا، ورنہ ہم بھی ٹور پر جاتے۔ روبیکا کے طنزیہ جملے پر موہد نے صفائی دی۔ وہی تو تم نے دوبارہ چھٹیاں لینے کی کوشش بھی نہیں کی، روبیکا نے منہ بنا کر بولی۔ موہد نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، لیکن موہد لگاتار یہ دیکھ رہا تھا کہ روبیکا جب سے واک پر جانے لگی ہے یا سوسائٹی کے لوگوں کے فنکشن میں شامل ہونے لگی ہے، ہر بات میں اپنا مقابلہ دوسری صاحب حیثیت عورتوں سے کرتی ہے، اور پھر خود کو کمتر سمجھ کر احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہے۔ فلاں نے نئی گاڑی خریدی، فلاں نے سونے کا سیٹ خریدا، فلاں کے شوہر نے اس کی برتھ ڈے پر ڈائمنڈ رنگ دی۔ موہد کی بھی سیلری کم نہیں تھی، اس کے پاس بھی ضرورت کی ہر چیز تھی، بے شک بہت قیمتی اور لگژری نہ صحیح، ضرورت کے لیے گھر پر گاڑی تھی، بہت زیادہ مہنگے نہ صحیح، مگر روبیکا بھی برانڈڈ کپڑے پہنتی۔ موہد ہفتے میں ایک بار باہر کھانے پر بھی لے جاتا، لیکن روبیکا جیسی لڑکیاں جو اچھی بھلی مل جانے والی نعمتوں پر خدا کا شکر ادا نہیں کرتی، جو شکر کرنا نہیں جانتی اور اپنے سے اوپر ہی دیکھتی ہیں، وہ عورتیں خود کبھی مطمئن اور خوش نہیں رہتی اور نہ ہی دوسروں کو رکھتی ہیں۔ موہد اپنے طور پر نرمی سے اسے سمجھاتا، کوشش کرتا کہ اس کی جائز اور جیب کے حساب سے ہر خواہش پوری کرے، لیکن وہ بجائے مطمئن اور خوش ہونے کے ہر چیز کی قیمت پوچھتی اور پھر اس کا مقابلہ دوسروں سے کرتی۔ موہد کو اس کی بچکانہ حرکتوں پر غصہ تو بہت آتا، مگر اپنے غصے پر کنٹرول کر کے اسے سمجھانے کی کوشش کرتا۔ موہد ایک بات کہوں، ایک دن بیٹھے بیٹھے روبیکا نے موہد سے کہا، ایک ہی کیوں 10 باتیں کرو، ویسے آپ کو بات کرنے کے لیے اجازت کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ موہد مسکراتے ہوئے شوخ لہجے میں بولا، نعیمہ کہہ رہی تھی کہ عباس بھائی جو جاب کرتے ہیں اس میں سیلری تو کم ہے، لیکن اوپر کی کمائی بہت زیادہ ہے۔ نعیمہ اور اس کے بچوں کے سارے ٹھاٹ باٹ اسی سے پورے ہوتے۔ توبہ کرو یار، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں کسی کو پرسنل لائف میں دخل دینے کی کیا ضرورت ہے؟ کوئی کچھ بھی کرے، اور تم یہ بات کہنے کی مجھ سے اجازت مانگ رہی تھی؟ موہد نے تھوڑی حیرانی سے کہا۔ نہیں، وہ بات تو دوسری تھی۔ بہت ہی معصوم انداز میں موہد پوری طرح چونکا تھا۔ پھر مجھے نعیمہ کہہ رہی تھی کہ آپ جس پوسٹ پر ہیں وہاں بھی ایسے موقع ملتے ہیں، آپ بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ عباس بھائی رشوت خور ہیں، وہ دلدل میں دھنس رہے ہیں، تم چاہتی ہو کہ صرف دکھاوے اور عیش کے لیے میں بھی دلدل میں دھنس جاؤں؟
मोहित ने रूबिका की बात सुनकर मोहित को गुस्सा आ गया। तो कौन सी बात न है मोहित, हर कोई अपना फ़ायदा देखता है, अपनी फैमिली को बेहतर से बेहतर देने के लिए भी कुछ भी कर लेता है। और एक आप है कि आप खूब से खूब की तलाश करना ही नहीं चाहते, एक ही ट्रैक पर चल रहे हैं, रूबिका ने तीखे लहजे में कहा। रूबिका, देखो, शिकायत लेने और देने वालों दोनों मुजरिम, रिश्वत लेने वाले और देने वाले दोनों मुजरिम हैं। हम कौन सा भूखों मर रहे हैं, खुदा का शुक्र है अच्छी भली ज़िंदगी गुजर रही है, और अगर खुदा ना करे हम भूखे मर भी रहे हैं तो तब भी मैं ऐसा नहीं कर सकता। मुझसे आइंदा ऐसी बात मत करना। मोहित को पहली बार रूबिका पर इतना तेज़ गुस्सा आया। शायद रूबिका को इतने तेज़ रिएक्शन की उम्मीद ही नहीं थी। उसने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन बुरा सा मुँह बनाकर कमरे से बाहर निकल गई। कुछ दिन खामोशी से गुजरे। रमज़ान का बरकत वाला महीना शुरू हो चुका था। रूबिका और मोहित भी पूरी तरह माहे मुबारक की बरकत और रमज़ान की मुबारक बरकतों से फ़ायदा उठा रहे थे। मोहित ने रूबिका की पसंद से उसे ईद की सारी शॉपिंग करवा दी थी। अब रूबिका ने नीलम के हाथ में बहुत प्यारा सा ब्रेसलेट देख लिया था जो उसके शौहर ने शादी की सालगिरह पर दिया था, जिसकी कीमत 4 लाख थी और नीलम उसे हमेशा पहने रखती थी। यही हाल नईमा, सलीना और जहारा आंटी का था। मोटी सोने की चेन, हाथों में सोने की चूड़ियाँ, अंगूठियाँ हर वक्त पहने रहती थी। ऐसा लगता था कि चारों एक तरफ की टक्कर पर नुमाइश करती हैं। अब रूबिका ने भी जिद शुरू कर दी थी कि उसे भी सालगिरह पर ऐसा ही ब्रेसलेट चाहिए। मोहित ने नरमी से समझाया कि वे इतना महंगा तोहफा बर्दाश्त नहीं कर सकता, मगर वे भी बच्चों की तरह जिद पर अड़ गई। मोहित बहुत उलझन का शिकार था। रूबिका ने 2 दिन से उससे बात भी नहीं कर रही थी। इस बार मोहित को भी गुस्सा आ गया और वे बिल्कुल भी चुप, मगर वे भी बच्चों की तरह जिद पर अड़ गई। मोहित बहुत उलझन का शिकार था। रूबिका 2 दिन से कुछ खा भी नहीं रही थी। रमज़ान का आखिरी हफ्ता चल रहा था। 25वां रोज़ा था। रूटीन के मुताबिक सोसाइटी की औरतें तरावी से वापस आ रही थीं। मर्द अभी बाहर नहीं निकले थे, इसलिए रास्ता थोड़ा सुनसान था। अपनी रो में बातें करते करते उन लोगों को पता भी नहीं चला कि कब और कैसे ठीक सामने 3 नकाबपोश आदमी आ गए। ए जल्दी जल्दी गोल्ड उतारो, जल्दी करो, मोबाइल निकालो, ए बड़ी भी वे कंगन चेन जल्दी से उतारो, चल चल जल्दी ब्रेसलेट और चूड़ियाँ निकालो, दुपट्टा खोलकर मोटी वाली चेन भी निकालो, फ़ौरन दो, बिल्कुल करीब आ गई। इस तरह नाम ले लेकर एक एक चीज़ बता रहे थे जैसे सब कुछ पहले से देख रखा हो। जल्दी से कहते हुए एक ने नीलम पर पिस्तौल ताना तो दूसरे ने रूबिका पर। सबकी घिग्गी बन गई। रूबिका के पास एक अंगूठी और चेन के अलावा कुछ न था। बाकी तीनों के पास ठीक ठाक गोल्ड था। छीना झपटी में फायर के साथ फिजा में नीलम की चीख भी बुलंद हो गई। सभी मर्द लोग भी मस्जिद से निकले। अब आवाज़ की तरफ दौड़े। भागते हुए डकैत ने एक और फायर मारा जो सीधा अब्बास के पैर पर जाकर लगा। एक गोली नीलम के बाजू को छूती हुई निकल गई। रूबिका ने बस फायर की आवाज़ सुनी। डकैत जहां आरा आंटी के हाथ से कंगन खींचकर उतार रहा था। कंगन का खुलकर उनके हाथ को जख्मी कर गया। उसके खून रिस रहा था। अचानक इतना खतरनाक और जानलेवा हादसा हुआ था। डर के मारे रूबिका सर चकरा गया। उसे लगा जैसे कोई गोली उसकी तरफ आ रही है। बिल लड़खड़ा रही थी। उसने बेहोश होने से पहले मोहित को अपने ऊपर झुका देखा, फिर उसे कोई होश न रहा। डकैत कार्रवाई करके भाग चुके थे। न जाने कब से और किस किस्से भेष में मौजूद वे डकैत आते जाते, इन औरतों को बातें करते सुनते और एक दूसरे को दिखाती हुई ज्वेलरी देख रहे थे और मौका मिलते ही कार्रवाई कर दी। अल्लाह ने करम कर दिया था कि अब्बास को भी गोली पिंडली में लगी और नीलम को भी कम जख्म आए। ज़रा सी चूक हो जाती तो 2 जाने जा सकती थी। रूबिका की आंख खुली तो वे अपने कमरे में थी। ठीक सामने मोहित खड़ा था। जहन में धमाका हुआ। एक लम्हे में वे सब कुछ याद आ गया। खुद को सही सलामत और जिंदा सामने मोहित को देखकर एकदम से दिल भर आया। तेजी से उठी और धुआंधार रोते हुए मोहित से लिपट गई।
मोहित मुझे माफ़ कर दो, आप ठीक कहते थे, मैं ही बेवकूफ़ थी, पागल थी, इतनी गलत सोच पाल रखी थी कि आप बिल्कुल ठीक कहते थे मोहित, ये दिखावा ही तो था जिसकी वजह से इतना बड़ा नुकसान हुआ। अगर मैंने भी सारी ज्वेलरी पहनी होती तो उन डकैतों को यकीनन उसका भी पता होता, और अगर मुझे भी खुदा ना करे रूबिका, फिर मेरा क्या होता। रूबिका का जुमला पूरा होने से पहले ही मोहित ने तड़प कर उसके मुंह पर हाथ रख दिया। मोहित, आप बहुत अच्छे हैं, मैं बुरी हूँ, बहुत परेशान किया है मैंने आपको, लेकिन अब मुझे यही सही और गलत का एहसास हो गया है। वादा करती हूँ कि आज के बाद आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। मोहित के सामने अपने दोनों हाथ जोड़कर बड़ी बड़ी आंखों में आंसू लिए वे बहुत मासूमियत से अपनी गलती की मुआफ़ी मांगती हुई मोहित के दिल में उतरती जा रही थी। मोहित ने आगे बढ़कर उसे बाहों में भर लिया। रूबिका के दिल में ढेरों सुकून उतर आया। उसके दिलो दिमाग पर छाई हुई धुंध साफ हो चुकी थी। उसे एहसास हो गया था कि सुकून नुमाइश दिखाने और गुरूर में नहीं, बल्कि असल सुकून तो शरीफ, इज्जतदार और बाकिरदार इंसान की नज़दीकी में है। तो हमें इस कहानी से ये सीखने को मिलता है कि हमें किसी का दिखावा नहीं करना चाहिए किसी भी चीज़ों का, और जिसके पास जो भी चीज़ें हैं वो उनके लिए होती हैं, वो उनकी बरतने के लिए होती है। हमें फिजूल का दिखावा करने से बड़ा नुकसान हो जाता है। देखिए ना सोसाइटी की औरतों के साथ क्या हुआ, फिजूल का दिखावा करती थी, रोज़ कंपटीशन में रहती थी, तो उनके ऊपर कोई वॉच करता था, उनका वॉच करके और डकैतों ने उन पर सुनसान देखकर उन पर अटैक कर दिया। तो हम सबको इसी तरह का ध्यान रखना चाहिए और हमेशा से इस बात का ख्याल रखें कि दिखावा बहुत बुरी चीज़ है। हमें जो अल्लाह ने दिया है उसका हमेशा हमें शुक्र अदा करते रहना चाहिए, और अल्लाह का शुक्र है। और रूबिका और उसके फैमिली में भी सुकून आ गया, मोहित भी सुकून में आ गया, सब खुशी खुशी रहने लगे। तो इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हमें दिखावा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। और मेरी कहानी स्टोरी आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करें। आप लोग लाइक करना, कमेंट्स करना भूल जाते हैं, और मैं आपको नई कहानियों के साथ में फिर आऊँगी। अल्लाह हाफ़िज़। छोटी सी दुआ के साथ फिर मैं इजाज़त लेती हूँ आपसे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना वक़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह मेरे देखने वालों और सब्सक्राइबरों को, लाइक करने वालों को दुनिया की हर जायज़ हाजत को उनकी पूरा करना, उनके बच्चों को सेहत और सलामती से रखना, और मेरे चैनल को वायरल कर दें। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सपोर्ट करें मेरे चैनल को, और मेरे वीडियोस, नए नए वीडियोस का आप लोग इंतज़ार करते हैं। इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। मैं फिर आऊँगी। अस्सलाम वालेकुम।